Assalamu alaikum. I am Afsha Jamil, class teacher of 8th and subject teacher of history. I hope all you are fine and safe. Before starting my lecture, I want to discuss some point with you. Number 1, you have your all course books. You kindly note your syllabus. Be attentive during lecture. Open your, this is our history book, grade 8. This book has 5 chapters. First and second chapter include in first term. Third and fourth chapter include in second term. Fifth chapter include in third term. Now we'll start our lecture. First chapter heading Constellation of British Rule. We will divide this chapter in 4 parts. Number 1, introduction. Number 2 है the transfer of British power in India from East India Company to the Crown. Third, the structure of British administration and education policy, social policy, economic policy and communication network. Third, devolution of power, Act of 1861, 1892, 1909 and 1919. Before starting our lecture, we recall our previous history. As you know, Islam entered the subcontinent with Muhammad bin Qasim in 712 AD. Sultanate of Delhi was founded in 1206, which continued up to 1526. When Zahiruddin Babur established the Mughal rule, the Mughal Empire, which was the longest, continued for 3 centuries afterward. ये तो हमारी प्रीवियस हिस्ट्री थी. जैसे आपको पता चला कि मुग़लों की हुकूमत आ गई थी और मुग़लों ने 300 साल यहाँ पे हुकूमत की है. ठीक है बच्चों, आप जानते हैं बाबर से लेकर औरंगज़ेब तक जो बादशाह गुजरे हैं, बाबर के बाद हुमायूं के बाद अकबर, फिर जहांगीर, फिर शाहजहां और फिर औरंगज़ेब, यानी 1707 तक आते हैं. ये गोल्डन पीरियड था मुग़ल टाइम का, और ये बादशाह बहुत ज़्यादा एक्टिव, पावरफुल थे. लेकिन औरंगज़ेब के इंतकाल के बाद 1707 में उसके जो जानशीन थे इंतहाई नाअहल थे, और यहीं से मुग़ल हुकूमत का डाउनफॉल यानी ज़वाल शुरू हो जाता है. ठीक है बच्चों, 1707 से लेके 1857 तकरीबन 150 साल. इस दरमियान जितने भी मुग़ल एम्पायर्स आए, उनमें सवाए कहते हैं फ़ारूक शहर के कोई भी इस काबिल नहीं था जो इतनी बड़ी सल्तनत को संभाल सकता. ज़ाहिर है जब हुक्मरान नाअहल होंगे तो जो इर्द गिर्द की जो स्टेट्स थी वो इंडिपेंडेंस होनी शुरू हो गई. ठीक है, और उन्होंने अपनी अपनी रियासतें कायम कर ली, और आहिस्ता आहिस्ता मुग़ल एम्पायर कमज़ोर होती चली. कुछ बैरूनी हमले थे, अहमद शाह अब्दाली आए यहाँ पर, नादिर शाह का हमला था जिसने रही कसर निकाल दिया. आपने जैसे 7th क्लास में पूरी हिस्ट्री पढ़ी है, अगर आप रिकॉल करें तो आपको याद हो जाएगी, मुझे रिवाइज करने की ज़रूरत नहीं है. आपने अच्छी तरह पढ़ा हुआ किस तरह स्टेप बाय स्टेप ये ख़त्म होते चले गए. इसी दौरान 16th सेंचुरी के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी हैड बीन एस्टैब्लिश्ड एंड द ब्रिटिश हैड बीन गिवन परमिशन टू ट्रेड इन द सब कॉन्टिनेंट. सब कॉन्टिनेंट में किस मकसद के लिए आए थे? यहाँ पे ट्रेड करने के लिए आए थे. 16th सेंचुरी के अंदर वो ट्रेड के घर से आए. खाली ये नहीं आए, ऐसा तो और दूसरी भी यूरोप कंट्री से लोग आए, जिनमें पुर्तगाल थे, फ्रांस थे, डच थे. यहाँ पर आए. जब यहाँ पर ये रहने लगे तो इन्होंने देखा कि यहाँ की सल्तनत कमज़ोर हो गई. दिल्ली सल्तनत ये ख़ुद ब खुद इंडिपेंडेंट रियासतें बन गई हैं, उनमें आपस में इत्तेफाक नहीं है, तो इसका इन्होंने भरपूर फ़ायदा उठाया. और दूसरे यहाँ का माहौल, यहाँ की दौलत ने इनकी आँखें का चौंध कर दी. आपको मालूम है कि इसको ज़माने में गोल्डन स्पैरो कहते थे. सब कॉन्टिनेंट क्या कहलाता था? गोल्डन स्पैरो, सोने की चिड़िया. ज़ाहिर इतना कुछ था, तो उन्होंने अपने यारी और मक्कारी के ज़रिए आहिस्ता आहिस्ता तमाम स्टेट को ख़त्म करके ख़ुद उस पर काबिज़ होते चले गए. ठीक है बच्चों.
اس کے لیے انہوں نے ہر حربہ اختیار کیا، جائز بھی تھا ناجائز بھی تھا، یہاں تک کہ 1757 میں بیٹل آف پلاسے کے بعد وہ ایک ایسٹ انڈیا کمپنی ایک ٹریڈ کمپنی نہیں رہی بلکہ ایک پولیٹیکل پاور کی صورت میں سامنے آ گئی۔ اچھا، جب یہ حالات اس ٹائپ کے ہوئے تو یہاں کے لوگوں نے دیکھا یہ کیا ہو رہا ہے کہ یہ ہم پر قابض ہوتے جا رہے ہیں اور ہمارا ہی ملک ہے اور ہم اپنے ہی ملک میں خود غلام بنتے جا رہے ہیں، تو انہوں نے سوچا ہم کیوں نہ مغل امپائر، جس کی بے شک اب جو حکومت تھی صرف دہلی اور اس کی ارد گرد رہ گئی تھی، اس کے ساتھ مل کے ایک جنگ کریں، انہیں باہر نکال دیں۔ آپ کو مال کی ایسٹ انڈیا کمپنی کے اندر کچھ ایسٹ انڈیا کمپنی میں یہاں کے لوکل سولجر بھی شامل تھے۔ اسی دوران میں ایک بلیٹ یا کارتوس کہہ لیں وہ آیا، جس کا جو ڈھکن تھا وہ اس کی فیٹ سے، کاؤ اور پگ کی فیٹ سے بنا ہوا تھا اور اسے منہ سے کھولنا پڑتا تھا۔ ظاہر ہے جو ایسٹ انڈیا کمپنی میں سولجر تھے وہ مسلم بھی تھے اور نان مسلم بھی تھے۔ آپ جانتے ہیں مسلمانوں کے لیے پگ حرام ہے اور ان کے لیے، ہندوؤں کے لیے جو گائے تھی وہ مقدس تھی، کاؤ، تو انہوں نے اس کو یوز کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کو انہوں نے بجائے اسے آرام سے کرتے، انہوں نے ان کے ساتھ زبردستی سے پیش آئے۔ اسی زمانے میں یہ اسٹارٹ ہوتی ہے 10 مئی 1857 کو، یہ بغاوت، ہم وہ انہیں بغاوت کہتے ہیں لیکن ہم بغاوت نہیں کہتے، ان وار انڈیپینڈنس بولتے ہیں، آزادی کی جنگ کہتے ہیں۔ اور یہ جنگ ہوتے ہوتے دہلی تک پورے ملک میں پھیل گئی اور اس ملک کے اندر اس تقریباً ایک سال تک جاری رہی اور اس میں ناکامی کس کو ہوئی؟ مغل امپائر بہادر شاہ ظفر، اور اس کی یہ جنگ میں یہ سب ہار گئے اور اس کے انتقام ہوا کس پر کہ بہادر شاہ ظفر کو قید کر لے گیا اور ان کو کالے پانی کی سزا، یعنی ملک بدر کر دیا گیا، اس زمانے کالے پانی کی سزا کہتے تھے، برما بھیج دیا گیا اور یوں مغل امپائر کا خاتمہ ہوا اور برٹش رول کا آغاز ہوا۔ اب ہم سیکنڈ چیپٹر آتے ہیں، یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ پھر ایسٹ انڈیا کمپنی جو تھی، برٹش گورنمنٹ جو تھی، کہاں چلی گئی؟ انڈیا کمپنی تقریباً 100 سال تک انہوں نے پہ یہاں حکومت کی ہے۔ اب ایسٹ انڈیا کمپنی جو تھی وہ ایسٹ انڈیا کمپنی نہیں بلکہ یہ ساری جو حکومت تھی کس کے انڈر چلے گی؟ کراؤن یعنی کوئین آف برٹش کے انڈر آ گئی، ٹھیک ہے۔ اب یہ پیج نمبر 7 پر آپ ایک میپ دیکھ رہے ہیں، جہاں پہ جو ریڈ کلر ہے وہ پرنسس اسٹیٹ کا شو کر رہا ہے انڈین امپائر ڈیورنگ دا برٹش رول کے اندر، اور جو یلو کلر ہے وہ شو کر رہا ہے برٹش رول کو، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد کیا ہو بچوں؟ دا گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1858 واز پاس ان برٹش پارلیمنٹ آن اگست 2, 1858. It demanded an end of the Indian rule by the British East India Company. ٹھیک ہے، 1858 کے جو ایکٹ پاس ہوا اس میں کہا گیا کہ برٹش اب ایسٹ انڈیا کمپنی کا جو رول ہے وہ سب کانٹینٹ ختم کر دیا جائے اور کس کے انڈر، اس کا کنٹرول کس کے انڈر آ جائے؟ کہاں ٹرانسفر کر دی جائے؟ کوئین کے انڈر آ جائے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ایکٹ 1858 جو بنا تھا اس کے جو مین پوائنٹ تھے وہ یہ تھے کہ انڈیا وڈ بی گورنرڈ ان دا کوئین نیم، دا گورنر جنرل آف، یعنی انڈیا کے اندر کوئین نیم چلے گا، گورنر جنرل آف انڈیا وڈ بی کال اے وائس رائے اینڈ دا برٹش کراؤن وڈ اپوائنٹڈ ہم فار اے فکسڈ ڈیوریشن، یعنی اس کو کون کرے گا؟ جو برٹش کراؤن ہے یعنی کوئین ملکہ جو ہے اس کے انڈین وائس رائے کلائے گا، وہاں کا جو گورنر جنرل ہوگا، اور اس کو اپوائنٹ کون کرے گا؟ برٹش کوئین کرے گی، اور وہ اس کا ایک فکس ڈیوریشن ہوگا، مطلب مخصوص ٹائم کے لیے۔ پھر تھا کمپنی بورڈ آف ڈائریکٹرز would be replaced by the Queen Secretary State with the council of 50 members. اچھا، جو اس کی کونسل بنے گی اس کے کتنے ممبر ہوں گے؟ 15 ہوں گے، جو کس کی ہیلپ کریں گے؟ سیکرٹری آف اسٹیٹ وڈ ہیو دا وائس رائے فار دا ایڈمنسٹریشن کنٹرول اوور انڈیا، یعنی انڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے اس کے 15 ان کے وہ ہوں گے، ممبر ہوں گے جو اس کو ان کی ہیلپ کریں گے اس کام کرنے کے لیے۔ اچھا، دس ایکٹ created a new era of India history which lasted till the partition of India in 1947. اچھا، یہ جو ایکٹ بنا تھا 1858 کا، یہ تقریباً
राइज रहा कब तक, जब तक पार्टीशन ऑफ सब कॉन्टिनेंट नहीं होगी, ठीक है। इस इंडो पाक की जब पार्टीशन नहीं होगी जब तक ये हमने राइज रहा। अब थोड़ा सा हम क्वीन के बारे में पढ़ लेते हैं। विक्टोरिया क्वीन कौन थी, उसका जो दौर है वो 1890 से लेके 1901 तक है। ये प्रिंस एडवर्ड थर्ड की बेटी थी, जो कब पैदा हुई थी, 24 मई को पैदा हुई, 1890 को हुई, और अपने बाप और दादा के इंतकाल के बाद ये तख्त पे बैठी 1957 को, 18 साल की उम्र के अंदर, ठीक है। और उनकी किंगडम ग्रेट ब्रिटिश फ्रॉम 20 जून 1837 तक रहती है, अच्छा रही, और तकरीबन उन्होंने 63 ईयर्स तक यहाँ पे हुकूमत की। अच्छा, ये हमने आज का आपको बता दिया, इतना पढ़ लिया है। फिर नेक्स्ट इंशाल्लाह ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में हम पढ़ेंगे। और एक पिक्चर मैं आपको और दिखा दूँ, ये देखें, वार इंडिपेंडेंस की पिक्चर्स है। इसमें आप दिखा रहे हैं किस तरह लोगों को सज़ाए मौत दी जा रही हैं। कहा जाता है कि पेज नंबर आप आ जाए 8 पर है, ये पिक्चर आपकी बुक के अंदर होगी। इसके अंदर किस तरह लोगों को सज़ाए मौत दी जा रही है। और कहा जाता है कि लोगों को चुन चुन के मारा गया था। यहाँ तक कहा जाता है कि अगर फांसी के लिए फंदे कम हो गए या फांसी घाट कम हो गए तो लोगों को क्या कहते हैं, दरख्तों से रस्सियाँ बांध बांध के उनको लटका दिया गया। इंतहाई जुल्म किया गया, ख़ास तौर मुसलमानों को। और मज़े की बात देखें, ये मैं आपको बताती चलूँ कि इस वार इंडिपेंडेंस जो द एंड हुआ ना, इसका सारा मलबा हिंदुओं ने क्या कहते हैं मुसलमानों पर डाल दिया। खुद जाके किसके साथ खड़े हो गए, ब्रिटिश के साथ, और कहने लगे पहले हम इनके ग़ुलाम थे, अब आपके ग़ुलाम हैं, हमने इनके कहने पर आपके ख़िलाफ़ जंग की थी। ऐसा नहीं था, उस जंग में झांसी की रानी और मुसलमान हिंदू सब शामिल होते और सबका एक ही मकसद था कि अंग्रेज़ों को यहाँ से बाहर निकालना। लेकिन हिंदू हमेशा बनिया रहा है, उसने अपने पूरा काम किया और उनके साथ मिलकर और उनके दिल में अपने लिए सॉफ्ट कॉर्नर पैदा किया और मुसलमानों को बिल्कुल दीवार से लगा दिया। और इस जंग में सबसे ज़्यादा तबाही और बर्बादी किसको मिली, मुसलमानों के हिस्से में आई थी, ठीक है। चलिए अब इसका एंड करते हैं। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट चैप्टर अपना जो करेंगे लेक्चर वो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अल्लाह हाफिज़। अगर आपको कोई बात समझ में ना आई हो और अगर आप मज़ीद पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।